अस्सलाम वालेकुम। जगादो में आपको खुशामदीद कहता हूँ। तहरीक अदम एतमाद के मामले पर इमरान खान की पॉलिटिकल कैलकुलेशन दुरुस्त होती हुई दिखाई दे रही है। इमरान खान साहब जिन सरप्राइजेस की बात कर रहे थे, अब उन सरप्राइजेस के मंजर आम पर आने का सिलसिला शुरू हो चुका है। लंदन से खबरें आ रही हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब ने वाज़े तौर पर मुस्लिम लीग काफ को पंजाब की वजारत आला देने से मुकम्मल तौर पर इनकार कर दिया है। नवाज शरीफ ने वाज़े तौर पर यह कहा है कि वो किसी सूरत चौधरी परवेज़ इलाही को चीफ मिनिस्टर पंजाब नहीं बनाएंगे, और नवाज शरीफ ये समझते हैं कि काफ लीग की सपोर्ट के बगैर वो पंजाब के अंदर हुकूमत को तब्दील भी कर सकते हैं और हमजा शहबाज को चीफ मिनिस्टर भी बना सकते हैं। अब इमरान खान साहब के लिए एक अपॉर्चुनिटी ये क्रिएट हुई है कि वो चौधरी बरादरान जो MQM का जहन तब्दील करने पर लगे हुए थे, जो बाप पार्टी के माइंडसेट को चेंज करने में मसरूफ़ थे, जो खुद इमरान खान साहब को चौधरी बरादरान ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे थे, अब उनके पास अपोजिशन बेंचों पर जाने की कोई लॉजिकल रीज़न नहीं बची कि वो अपोजिशन का साथ दें। मतलब या वो सिर्फ एक आध वजारत की खातिर तो वो हुकूमत के छोड़कर अपोजिशन के बेंचों पर तो नहीं जाएंगे। कम से कम पंजाब में उनके पास स्पीकर का ओहदा मौजूद है, मगर नवाज शरीफ साहब ना तो कोई फ्यूचर में पॉलिटिकल अलाइंस करना चाहते हैं इलेक्शंस के हवाले से चौधरी बरादरान के साथ। अब ऐसे सिनेरियो में महसूस ये होता है कि चौधरी बरादरान को दरअसल इस्तेमाल किया गया, उनके ज़रिए इंटरव्यूज़ कंडक्ट करवाए गए जिससे गवर्नमेंट को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुंचा, और तहरीक अदम एतमाद में अपोजिशन का वज़न वो बहुत ज़्यादा बड़ा है। तो अब कोशिश ये की जा रही है कि किसी तरीके से इमरान खान साहब के साथ दोबारा से सेटिंग की जाए और दोबारा से जो डैमेज हो चुका है चौधरी बरादरान की जानिब से उसको कम करने के लिए अब कोशिशें की जा रही हैं, और एक मर्तबा फिर शरीफ ख़ानदान वादा खिलाफ़ी की रवायत को बरकरार रखते हुए मंजर आम पर आया। लेकिन सियासी तौर पे आई थिंक नवाज शरीफ का ये फ़ैसला दुरुस्त है, और काफ लीग को वजारत आला देना सियासी तौर पर ये मुस्लिम लीग के लिए एक सियासी मौत थी। आई थिंक कि नवाज शरीफ ने सियासी तौर पर एक अच्छा फ़ैसला किया, लेकिन इस फैसले से इमरान खान को ज़्यादा बेनिफिट होगा। अब दूसरी जानिब दोनों साइड्स अपनी अपनी सियासत को बचाने की कोशिश कर रही हैं। गवर्नमेंट ये क्लेम कर रही है कि उनके नंबर पूरे, अपोजिशन ये क्लेम कर रही है कि उनके पास भी अददी अक्सरियत मौजूद है, लेकिन दोनों घबराए हुए हैं, दोनों परेशान हैं। अब जो नंबर गेम जिन अरकान के ऊपर मुनहसर है वो अपनी पोजीशन को क्लियर नहीं कर रहे। यानी MQM आज भी सरकार के अंदर बैठी हुई है, वजारतें इंजॉय कर रही है। काफ लीग ने अभी तक कोई बाकायदा अनाउंसमेंट नहीं की, बाप पार्टी ने कोई अनाउंसमेंट नहीं की, और जो नाराज अरकान हैं उनमें से भी 50% जो लोग हैं वो वापसी का रास्ता देख रहे हैं इमरान खान साहब के पास। तो इसका मतलब ये है कि सियासी तौर पर अभी गेम 50-50 है। अगर चौधरी बरादरान अपोजिशन की कश्ती में नहीं बैठते तो तहरीक अदम एतमाद की जो नंबर गेम है वो रिवर्स हो सकती है, MQM भी रिवर्स हो सकती है। तो एक तो ये बात है। दूसरी जानिब इमरान खान साहब को कौमी असम्बली के अंदर तहरीक अदम एतमाद के मामले पर शिकस्त हो या ना हो, लेकिन लग ये रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में जो सदारती रेफरेंस आर्टिकल 63A की तशरीह के हवाले से दाखिल किया गया है, वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के जजेस वो सवालात उठा रहे हैं जिससे महसूस ये हो रहा है उनकी जो सोच की जो अक्कासी हो रही है वो कुछ इस किस्म की है कि सुप्रीम कोर्ट में भी इमरान खान को एक वाज़े शिकस्त होने जा रही है। और सुप्रीम कोर्ट वही सवालात उठा रही है जो खुद हुकूमत सुप्रीम कोर्ट से पूछने के लिए गई है। सुप्रीम कोर्ट की जो सवालात हैं वो वाज़े तौर पर इस बात का इशारा कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट
پارٹی سے انحراف کو یا پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دینے کو آزادی اظہار رائے تصور کر رہی ہے۔ آج ججز کی جانب سے جو سوالات اٹھائے گئے وہ بڑے حیران کن بھی تھے، بڑے پریشان کن بھی تھے، یعنی کہ یہاں تک کہا گیا کہ واضح طور پر جو 2017 کا الیکشن ایکٹ ہے اس کے اندر صرف ڈی سیٹ کا لفظ استعمال کیا گیا، کہیں پہ نااہلی کا لفظ استعمال نہیں کیا گیا۔ پتہ نہیں کس چیز کا خوف تھا الیکٹیبلز کو اور ارکان اسمبلی کو کہ انہوں نے اس میں شامل نہیں کیا۔ پھر یہاں تک کہا گیا کہ صدر مملکت کے پاس کون سا ایسا مٹیریل ہے، کون سا ایسا مواد ہے جس کی بنیاد پر انہوں نے ہمیں یہ سوالات بھیجے ہیں۔ لگتا یہی ہے کہ اس صدارتی ریفرنس کو ہمیں واپس بھیجنا پڑے گا، اور اس سے بڑھ کر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آزادی اظہار کے بنیاد پر کسی کو نااہل قرار دینا، اور یہ جو نااہلی ہوگی یہ کب ہوگی، تو اس سے ایک واضح انٹینشن یہ محسوس ہو رہی ہے کہ دراصل سپریم کورٹ آف پاکستان محض زیادہ سے زیادہ کسی بھی منحرف ارکان کو اپنی پارٹی کے اگینسٹ ووٹ دینے پر صرف ڈی سیٹ کرے گا، اس سے زیادہ کی توقع عمران خان صاحب نہ رکھیں۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیشہ کے لیے اس ملک میں جو فلور کراسنگ ہے، جو ضمیر فروشی کا جو دھندا ہے وہ چلتا رہے گا، تو یہ عمران خان صاحب کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ آج قومی اسمبلی کا ایک اجلاس بھی ہوا، روایتی طور پر فاتحہ خوانی ہوئی اور اس کے بعد اجلاس ختم ہو گیا۔ اب منڈے کو اجلاس دوبارہ سے شروع ہوگا۔ اس اجلاس میں جہاں پر تحریک عدم اعتماد کو پیش ہونا تھا وہاں پر آج شاہ محمود قریشی صاحب نمودار ہوئے، اور انہوں نے جنوبی پنجاب صوبے کا بل جو کہ کیبنٹ سے پاس ہوا ہے وہ قومی اسمبلی کے اندر جمع کروا دی ہے، اور وہ اپوزیشن سے سپورٹ مانگ رہے ہیں کہ آپ بھی جنوبی پنجاب کو صوبہ بنانے کے لیے ہماری حمایت کریں اور بل کو پاس کریں، اور اس کو اسٹیئرنگ کمیٹی میں، اسٹینڈنگ کمیٹی کے اندر اس کو بھیج دیں۔ اس بل کی ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے، اس کے سیاسی مقاصد ہیں، بڑا اوپنلی 3.5 سال تک یہ بل نہیں آیا۔ بہت کچھ اگرچہ جنوبی پنجاب کے لیے اس گورنمنٹ نے کیا، مثال کے طور پہ بجٹ کو مختص کیا کہ وہ جو ساؤتھ پنجاب کا بجٹ ہے وہ پنجاب کے کسی دوسرے کونے میں نہیں لگ سکتا۔ ساؤتھ پنجاب کے لیے جابز کا کوٹا رکھا گیا، ساؤتھ پنجاب کے لیے ڈیولپمنٹ بجٹ کو مختص کیا گیا، باقاعدہ طور پہ سیکریٹریٹ بہاولپور اور ملتان کے اندر بنائے گئے، آئی جی کی اپارٹمنٹ، چیف سیکرٹری کی اپارٹمنٹ، دیگر سیکٹرز، یعنی کہ جو بیوروکریٹک سیٹ اپ ہے وہ ساؤتھ پنجاب کے اندر اسٹیبلش کیا گیا۔ اب شاہ محمود قریشی صاحب اپنی جو کانسٹیچوئنسی ہے، جو ساؤتھ پنجاب کی پالیٹکس ہے، اس کو بچانے کے لیے وہ ایک ٹرمپ کارڈ کھیل رہے ہیں۔ وہاں پر چونکہ ان کا مقابلہ یوسف رضا گیلانی سے اور ان کے خاندان سے ہونا ہے، اور پیپلز پارٹی سے، اور ساؤتھ پنجاب میں جو لغاریز ہیں، مسلم لیگ نون کا ایک بڑا ووٹ بینک ہے، وہاں پر ان کا مقابلہ ہونا ہے، تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنی کانسٹیچوئنسی کو یہ میسج دیں کہ انہوں نے ان کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کیا ہے۔ بٹ یہ اپوزیشن کے لیے بھی ایک بڑا چیلنج ہے کہ وہ کس طریقے سے مخالفت کرتی ہے، اور یہ جو ٹائمنگ کی سلیکشن ہے کہ جو گورنمنٹ خود جا رہی ہے وہ ایک ایسا بل ٹیبل کر رہی ہے، بٹ سٹل ہر شخص اس ملک میں اپنی پالیٹکس کو بچانے میں لگا ہوا ہے۔ ایک آخری چیز، آج مانسیرا کے اندر جلسہ ہوا، عمران خان صاحب کو عددی گیم میں نقصان ہو، عمران خان کی گورنمنٹ چلی جائے اس تحریک عدم اعتماد سے، اقتدار کا نقصان تو عمران خان کو اس تحریک عدم اعتماد سے ہوا ہے، اس میں تو کوئی شک والی بات نہیں ہے، لیکن اپوزیشن نے وقت سے پہلے عمران خان کو ایک الیکشن موڈ میں لے گئی ہے۔ یہ بہت بڑی مہربانی عمران خان صاحب پہ کی ہے کہ وہ کیمپین جو عمران خان صاحب شاید آخری 2 سے 3 ماہ میں چلاتے، اب عمران خان کے پاس ایک بڑا ٹائم سپیس ہے کہ وہ عوام سے رابطہ کر رہے ہیں۔ آج ان کا مانسیرا میں ایک بہت بڑا جلسہ ہوا جہاں پہ انہوں نے چیری بلاسم سے شہباز شریف صاحب کو ایک اور خطاب دے دیا۔ ابھی ڈیزل سے ان کا پیٹ بھرا نہیں تھا، وہ چیری بلاسم کے اوپر چلے گئے ہیں، بٹ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو عوامی رابطہ مہم ہے یہ عمران خان کو ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج ہو گیا کہ وہ اپنے ورکر سے انٹریکٹ کر رہے ہیں، اپنی پارٹی آرگنائزیشن پہ فوکس کر رہے ہیں، اور اس سے بڑھ کر وہ جو
KPK के अंदर 31 तारीख को गालिबन जो बल्दियाती इलेक्शन होने के लिए जा रहा है वो उसमें फजलुर रहमान साहब को टारगेट कर रहे हैं। अगर 31 मार्च को रिजल्ट पिछले इलेक्शन से मुख्तलिफ आता है यानी बेहतर आता है तो ये इमरान खान साहब की बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी। बट एट द एंड ऑफ द डे तहरीक अदम एतमाद के मामले पर अभी भी गेम 50-50 है। हुकूमत भी परेशान है और अपोजिशन भी परेशान है, और जिनके ऊपर दोनों तकिया करके बैठे हुए हैं वो अभी तक मुकम्मल खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। ये खामोशी कब टूटेगी, ये पिक्चर क्लैरिटी कब तक आएगी। बट एक बात तय है कि चौधरी बरादरान ने घाटे का सौदा किया और ख़ुद इमरान खान की गवर्नमेंट को चौधरी बरादरान ने कमज़ोर किया। अगर वो इमरान खान का साथ देते तो शायद ये तहरीक अदम एतमाद 2 कदम भी आगे ना बढ़ सकती। बट सियासत के अंदर टाइमिंग और फैसले मैटर करते हैं। अब देखते ये हैं कि वक्त और हवा किसका साथ देती है। अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।